बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुपर टीवी में मैं आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। मेरे दोस्तों, मेरे पाकिस्तानियों, आसिफ अली ज़रदारी की सारी अकड़ ख़त्म हो गई। तोशा खाना रेफरेंस में आज उनके ऊपर फ़र्ज़ जुर्म आयद होना थी, लेकिन उसकी डेट चेंज करके तब्दील करके अगले महीने की यानी 9वें महीने की 9 तारीख़ को अब ये दोबारा उसके ऊपर फ़र्ज़ जुर्म आयद होगी। लेकिन मैं यहाँ पे ये बात कहना ज़रूरी समझता हूँ कि आखिरकार चूहे को अदालतों ने बिल से निकाल के खड़ा कर दिया है। ये वो चूहा है जो कराची में छुपा हुआ था और अपनी मौत की झूठी खबर फैला रहा था। एक यूट्यूबर को इस्तेमाल करते हुए इसने बड़ी कोशिश की कि ज़रदारी मर चुका है। आज से चंद माह पहले इसने अपने लिए एक झूठी खबर फैलाई थी सोशल मीडिया पे। मेन स्ट्रीम मीडिया पे इसकी खबर नहीं चली थी, लेकिन सोशल मीडिया के ऊपर इस खबर ने काफ़ी चर्चा की है कि ज़रदारी मर चुका है। लेकिन उस वक्त भी आपके ही चैनल सुपर टीवी ने ये खबर की तस्दीक की थी और अपनी एक वीडियो अपलोड की थी जिसका टाइटल ये था कि ज़रदारी मरा नहीं ज़िंदा है। आज उसकी एक तो तस्दीक हो गई है, मेरे ख़ास तौर पे उन नाज़रीन के लिए जिन्होंने कमेंट्स बॉक्स में ये कहा था कि आप हमें ज़रदारी के ज़िंदा होने की दलील के तौर पे कोई उसकी वीडियो दिखाएं। तो आज आसिफ अली ज़रदारी इस्लामाबाद एहतसाब अदालत में आए। आज उनके ऊपर फ़र्ज़ जुर्म आयद होना थी और वो आए और उन्होंने अपने चेहरे पे एक बहुत बड़ा मास्क लगाया हुआ था और मास्क के ऊपर एक प्लास्टिक की शीट भी लगा रखी थी। मेरे दोस्तों, ये सारे ड्रामे ज़रदारी करता है, अपनी मौत की जेली खबरें चलवाता है। आज उसको देखें, वो इस तरह अपने आप को उसने सिक्योर किया हुआ था और इस तरह मास्क लगाया हुआ था कि जैसे ये बिल्कुल कोरोना का बड़ा मरीज़ है या कोरोना इसको लगने वाला है। हालांकि आपने देखा होगा फ्रंट फुट पे लड़ने वाले जो हमारे मेडिकल स्टाफ के लोग थे, डॉक्टर थे, पैरामेडिकल के लोग थे, उन्होंने इस तरह का मास्क नहीं लगाया जिस तरह आज आसिफ अली ज़रदारी ने लगा के रखा था। ये सारी की सारी जो इनकी कोशिशें होती हैं, इस तरह दिखाना होता है मीडिया के सामने, आवाम को दिखाना होता है कि जी हम लोग बड़े मज़लूम हैं, हमारे लिए अदालतें हम नहीं सोचती और हम बीमार हैं, और इस तरीके से ये दिखाते हैं ताकि आवाम की हमदर्दियाँ हम ले सकें, आवाम की सिंपैथी हम ले सकें और इस तरह आवाम को बेवकूफ़ बनाएं। और फिर आसिफ अली ज़रदारी तो बड़ा शातिर ज़हन का आदमी है, आपके सामने की बात है। वो ये भी सोच सकता है कि जैसे नवाज़ शरीफ को प्लेटलेट कम होने की वजह से उसको बाहर जाने की इजाज़त दे दी गई थी, हो सकता है मैं भी इसी तरह कोई बीमारी का ढोंक ड्रामा करूं तो मुझे भी बाहर जाने की इजाज़त दी जाएगी। लेकिन बिल्कुल भी ऐसा नहीं है मेरे दोस्तों। आसिफ अली ज़रदारी के ऊपर जो फ़र्ज़ जुर्म आयद होगी वो 9 सितंबर को होगी और इसके साथ जो मुल्ज़िमान हैं, जिस तरह यूसुफ रज़ा गिलानी है और इस तरह ओमनी ग्रुप के जो सरबराह, मेरे दोस्तों, मेरे पाकिस्तानी बड़ी डेवलप हुई है आज की डेट में। ख़ास तौर पे एक तो ज़रदारी इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत में पेश हुए हैं और दूसरा नवाज़ शरीफ के बारे में बड़ी जो कार्रवाई होनी थी वो 28 अगस्त तक चली गई है। नवाज़ शरीफ के ऊपर तोशा रेफरेंस के मुताबिक जो कार्रवाई होगी वो 28 अगस्त को होगी, यानी फ़र्ज़ जुर्म आयद जो होगी वो 28 अगस्त को होगी। लेकिन आसिफ अली ज़रदारी के ऊपर और बाकी जो उसके साथ के मुल्ज़िमान हैं, यूसुफ रज़ा गिलानी और ओमनी ग्रुप के जो सारे लोग हैं, उनके ऊपर जो कार्रवाई होगी फ़र्ज़ जुर्म की वो होगी 9 सितंबर को। और तीसरी बड़ी ख़बर पाकिस्तान की ख़ास तौर पे शरीफ ख़ानदान के लिए ये है कि शहबाज शरीफ और उसके दोनों बेटों पे मनी लॉन्ड्रिंग और एंटी करप्शन के केसेस के ऊपर एक रेफरेंस दायर कर दिया जा चुका है। और इसी तरह मरीम नवाज़ को और उसके जो चाचा हैं जनाब शहबाज शरीफ को 20 अगस्त को उनको दोबारा बुलाया गया है नैब में, वो दोबारा पेश होंगे। ये सारी बातें मेरे दोस्तों आज की तारीख़ में हुई हैं और ख़ास तौर पे मैं इस चीज़ को हाईलाइट करना ज़रूरी समझता हूँ कि बिलावल ज़रदारी ने आज मीडिया कॉन्फ्रेंस में कहा है कि जी 18वीं तरमीम पे हम आँच नहीं आने देंगे। पहली बात तो ये है मेरे दोस्तों कि 18वीं तरमीम जो बनाई गई थी ये आसिफ अली ज़रदारी के दौर में जब ये सदर थे उस वक़्त ये बनाई गई थी, इसको पास कराया गया था। आसिफ अली ज़रदारी ने एक सियासी खेल खेला था कि
جتنے اختیارات ہیں صوبوں کے وہ صوبوں کے پاس رہیں گے، کیونکہ آصف علی زرداری جان چکا تھا کہ پیپلز پارٹی کے اندر وہ جان نہیں رہی، وہ جان ختم ہو گئی، وہ طاقت ختم ہو گئی ہے جو طاقت بے نظیر بھٹو کے دور میں تھی یا ذوالفقار علی بھٹو کے دور میں تھی۔ اب وہ جان چکے تھے کہ اس کے بعد ہمیں کسی نے ووٹ ہی نہیں ڈالنا، لیکن سندھ کی عوام چونکہ وہ بے وقوف ہے، وہ ہمارے پیچھے چل رہی ہے، اس کو ہم استعمال کرتے رہیں گے، اس لیے اس نے 18ویں ترمیم تیار کی، اس کے اوپر عمل درآمد کیا، پھر وہ پاس کروائی، اور اس طریقے سے صوبے خود مختار ہو گئے، جس کی وجہ سے بلاول زرداری کی چیخیں آسمان کے ساتھ لگی ہوئی تھی، اور وہ بار بار کہہ رہے تھے کہ جی ہم 18ویں ترمیم پہ آنچ نہیں آنے دیں گے۔ حقیقت یہ ہے کہ وہ اس صوبے کو خود کمانڈ کرنے کے لیے 18ویں ترمیم کا سہارا لے رہے ہیں۔ اگر 18ویں ترمیم ختم ہوتی ہے تو یہ ساری قوت، ساری طاقت جو ہے وہ وفاق کے پاس آتی ہے، یعنی وزیر اعظم کے پاس آتی ہے، اور پھر وزیر اعظم اپنے مطابق، اپنی طاقت کے مطابق تمام صوبوں میں وہ کام کرنے کا مجاز ہوتا ہے، آرڈر دینے کا مجاز ہوتا ہے، ہر جگہ پہ چینجنگ کرنے کا وہ مجاز ہوتا ہے، اس کے پاس اختیارات ہوتے ہیں۔ اسی وجہ سے بلاول زرداری کی چیخیں آج آسمان کے ساتھ لگ رہی تھیں، چونکہ 18ویں ترمیم کی بات عمران خان صاحب کر چکے ہیں۔ 18ویں ترمیم انشاءاللہ ختم ہو کے رہے گی، اور یہ اختیارات جو صوبوں کے پاس ہیں، جو انڈیپینڈنٹ صوبے ہیں، ان سے لے لیے جائیں گے، اور یہ وفاق کے پاس چلے جائیں گے۔ جب وفاق کے پاس جائیں گے تو اس کے فائدے بھی بہت زیادہ ہیں، عوامی طور پہ تو بہت زیادہ فائدہ ہوگا، لیکن یہ جو سیاسی پارٹیاں ہیں جیسے نون لیگ ہے یا پیپلز پارٹی ہے، ان کو اس چیز کا زیادہ سے زیادہ نقصان ہونا ہے، کیونکہ ان کی جو ایک چودراہٹ ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ جو یہ انڈیپینڈنٹ ہو جاتے ہیں صوبوں کو لے کے، جیسے ابھی مراد علی شاہ صاحب بیٹھا ہوا ہے، جناب کھڑمینچ بنا ہوا ہے، سردار بنا ہوا ہے صوبے کے اندر، وہ سب کو چاہتا ہے کہ جی میں ہوں اور میرے علاوہ اور کوئی دنیا میں نہیں ہے۔ تو میرے دوستو، میرے پاکستانیوں، یہ ساری چیزیں انشاءاللہ ختم ہونے جا رہی ہیں۔ ابھی بالکل روزانہ کی بنیاد پہ ان کے کیسز لگے ہوئے ہیں، جتنے بڑے بڑے مافیا تھے ان کے کیسز لگ چکے ہیں، اور روزانہ کی بنیاد پہ ان کو عدالتیں بلا رہی ہیں۔ یہ بڑی خوشی کی بات ہے، اور عوام کے لیے یہ انجوائے کرنے کی بات ہے کہ ان کو بلایا جا رہا ہے، اور ان کو سزائیں بھی ہوں گی، ان کے اوپر ریفرنس دائر کیے جا چکے ہیں اور کچھ ہو رہے ہیں، اور یہ روزانہ کی بنیاد پہ کوئی نہ کوئی خوشخبری اللہ تعالیٰ کی طرف سے مل رہی ہے۔ عمران خان صاحب ابھی ترقی کی راہ پہ چل پڑے ہیں، ادھر آپ دیکھیں تو عمران خان صاحب ابھی ترقی کے لیے آگے بڑھ رہے ہیں، جیسے ML1 کا آج انہوں نے افتتاح کیا۔ یہ ایک ایسا منصوبہ ہے سی پیک کا، جس میں پشاور سے لے کے کراچی تک ٹرین کا جو راستہ ہے، ٹرین کی جو پٹڑی ہے، اس کو ون وے یعنی ڈبل وے کر دیا جائے گا۔ اس میں کوئی ٹرین دوسری ٹرین کی انتظار نہیں کرے گی، یعنی ڈاؤن ٹرین اپنے راستے پہ آئے گی، اور جانے والی اپر ٹرین جو ہوگی وہ اپنے راستے سے جائے گی۔ تو یہ بہت بڑی ترقی ہو رہی ہے پاکستان میں۔ اسی طرح بادشاہ ڈیم کو آپ دیکھ لیں، عمران خان صاحب نے اس کا بھی افتتاح کر دیا، اور پھر کتنے اس طرح کے پروگرام عمران خان صاحب نے دکھا دیے ہیں، اور آگے بھی چل کے وہ کر رہے ہیں، اس کے اوپر کام کر رہے ہیں، جس طرح نوجوان پروگرام، کامیاب نوجوان پروگرام ہے، اسی طرح کے اور بھی پروگرام لانچ کر رہے ہیں عمران خان صاحب۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ابھی ہماری جو معیشت ہے اس نے طاقت پکڑنا شروع کر دی ہے، اور اسٹاک ایکسچینج میں روزانہ کی بنیاد پہ ترقی ہونا شروع ہو گئی، اس کے فگر اوپر جانے شروع ہو گئے ہیں۔ امپورٹ جو ہے وہ کم ہونی شروع ہو گئی ہے، ایکسپورٹ بڑھنا شروع ہو چکی ہے، بجلی کے ریٹ کم ہونے جا رہے ہیں۔ انشاءاللہ اگلے چند ماہ میں آپ کو یہ واضح طور پہ تمام پاکستانیوں کے پاس یہ ریلیف پہنچے گا، اور اس طرح ترقی کے جو ثمرات ہیں وہ تمام پاکستانیوں تک پہنچ جائیں گے۔ تو یہ ہیں ساری خبریں ان چور مافیا جو ہمارے پاکستان کے اوپر مسلط تھے پچھلے 30-40 سالوں سے۔ ابھی ان کے لیے کڑا وقت شروع ہو چکا ہے، اور عوام کے لیے خوشی کا وقت شروع ہو چکا ہے۔ اب عوام اپنی آنکھوں سے دیکھے گی ان کو عبرت کا نشان بنتے ہوئے۔ انشاءاللہ عمران خان کی حکومت کے ساتھ ہیں ہم، اور ہم اس کا ساتھ دیں گے، اور جو بھی عمران خان صاحب کی حکومت پہ ناجائز تنقید کرے گا اس کا ہم دفاع کریں گے۔ لیکن اگر خدا نخواستہ عمران خان صاحب سے کوئی غلطی ہوتی ہے تو پھر بھی ہم عوام کے ساتھ ہیں، ہم عمران خان صاحب کی حکومت پہ اور اس کے وزراء پہ بھی تنقید کریں گے۔ کوئی بھی پاکستان کا آدمی اگر ہماری پاکستان کی عوام کے خلاف جائے گا تو ہمارا یوٹیوب چینل سپر ٹی وی اس کے خلاف تنقید لازمی کرے گا۔ اس لیے ہمیں
फ़ख्र है अपने यूट्यूब चैनल सुपर टीवी पे कि हम किसी की लगी लिपटी में नहीं आते, बल्कि वो बात करते हैं जो हमेशा सच होती है। जैसे कि हमने सच्ची खबर दी थी, हमने कहा था कि ज़रदारी मरा नहीं बल्कि ज़िंदा है, यही मेरी उस वीडियो का टाइटल था। और आज वो बिल्कुल सामने आपके ये वीडियो चल रही है, आप देख रहे हैं कि ज़रदारी गाड़ी से उतरा है और इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत में पेश हुआ है। और इसके आगे जो कार्रवाई होगी इंशाल्लाह वो भी आपसे शेयर करेंगे। तब तक के लिए मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी है तो अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें, ताकि हर बंदे को पता चले कि ज़रदारी ने जो ढोंग ड्रामा किया था, अपनी फेक खबर चलवाई थी, झूठी खबर चलवाई थी मौत की, वो सारी की सारी झूठी थी। बल्कि ज़रदारी उस वक्त मरा नहीं था बल्कि ज़िंदा था। तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों में और मुझे अपनी दुआओं में याद रखें और कमेंट बॉक्स में अपनी राय का ज़रूर इजहार किया करें। अब आपकी तजावीज़ हमारे लिए हौसला अफजाई होती है और हमारी एक रहनुमाई होती है, इसलिए आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर अपनी राय का इजहार किया करें। इसके साथ ही दोस्तों इजाज़त चाहता हूँ। गिरदो नवाह के लोगों का ख़ास ख्याल रखें और मुझे अपनी दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।